हमारा शुमार उन चंद मुल्कों में होता है जहाँ पे टैक्स सबसे कम दिया जाता है और चैरिटी सबसे ज़्यादा की जाती है, और हम इसको तमगा इम्तियाज़ समझते हैं। मगर क्या ये तमगा इम्तियाज़ है या तमगा अफसोस है? क्या हम अपने मुल्क के अंदर हर वक्त किसी न किसी बेनेवलेंट लीडर का, बेनेवलेंट सेठ का, बेनेवलेंट मियाँ साहब का या बेनेवलेंट मामू का इंतज़ार नहीं करते रहते? कोई तो है जो निज़ाम हस्ती चला रहा है, वही खुदा है। ये कलाम वैसे इसी मिट्टी से निकल सकता था, क्योंकि जो कायनात का निज़ाम है वो तो क्रिएटर चला रहा है, एक क्रिएटर। मगर हमारा जो निज़ाम हस्ती है वो बहुत सारे मामू चला रहे हैं, बहुत सारे नाखुदा चला रहे हैं। हमारे जो घरेलू निज़ाम है, हमारा जो घर का जो एक यूनिट है, उसके अंदर भी जब भी हमें कोई ज़रूरत पड़ती है तो हमें कोई ना कोई मामू नज़र आता है जिससे मदद मांगी जा सकती है। वो बेनेवलेंट होता है, सखी होता है। इसी तरह जो हमारा मोहल्ले का निज़ाम है, तो एक मोहल्ले का भी एक मामू होता है, एक बेनेवलेंट आदमी होता है जिसके पास मोहल्लेदार अपने मसले लेके जाते हैं। इसी तरह अगर हम बीमार हो जाए तो हम जब अस्पताल में जाते हैं और ख़र्चा ज़्यादा होता है तो वहाँ भी कोई ना कोई मामू होता है जो पैसे दे के जो है वो हमारा इलाज करा रहा होता है। इसी तरह हर पाकिस्तान के थाने के अंदर, हर पाकिस्तान के जो भी रियासती इदारे हैं, जो भी हमारे डिपार्टमेंट्स हैं, उनके अंदर भी मामू होते हैं या मामू का कोई जानने वाला होता है जो हमारे मसले हल करता है। इसी तरह टॉप टेयर लीडरशिप जो है हमारी, हमारे जो पूरी रियासत का निज़ाम चला रहे हैं, वो भी हमारे इसी तरह चला रहे हैं जैसे हमारे मामू हमारे घर का निज़ाम चला रहे हैं। ये जो हमारी फैसिनेशन है एक शख्स के बेनेवलेंट होने से, सखी होने से, इस फैसिनेशन की क्या वजह है? क्या हम ये समझते हैं कि हमें रियासत को मजबूत करना चाहिए, या हम समझते हैं कि इसी किस्म के मामू जो हैं वो हमारा सिस्टम चलाते रहेंगे और वो हमारे इलाक़ों में सबसे इज़्ज़तदार लोग होंगे? देखिए, हमारे मुल्क का अलमिया ये है, सिर्फ वैसे हमारे मुल्क का नहीं, हमारा जो ये इलाका है हिंदुस्तान, पाकिस्तान, बांग्लादेश, हमारा ये अलमिया है कि हम ये समझते हैं कि रियासत को जो है वो कोई ज़रूरत नहीं है। हमारे यहाँ ऐसे लोग हैं जो हमारा सिस्टम चला सकते हैं। दुनिया में वैसे ये निज़ाम होता नहीं है। ये भी मैं आपको अभी समझाता हूँ कि दुनिया ने इस निज़ाम को कैसे काबू किया। वहाँ पे वो शख्स सबसे ज़्यादा बेहतर नहीं समझा जाता जो चैरिटी सबसे ज़्यादा करता है। इज़्ज़त उस शख्स की होती है जो टैक्स ज़्यादा देता है, और जो रियासत होती है वो बेनेवलेंट होती है, वो उन लोगों का ख्याल रखती है जो लोग लोअर साइड ऑफ द इनकम स्केल होते हैं उन मुल्कों के अंदर। कभी आप अपने शहर मोहल्ले से निकलें, पूरे पाकिस्तान में जगह जगह लोग बैठ के खाना खा रहे होते हैं। ये जो करोड़ों अरबों रुपए लोग डोनेशन देते हैं इन चैरिटीज़ को, सिलानी वगैरह को, जो लोगों को खाना खिलाती है, बहुत अच्छी बात है, लोगों को खाना ज़रूर खिलाना चाहिए। कभी आप उन लोगों से बात करें, अव्वल तो वो लोग सर झुका के अपनी शक्ल को छुपा के वहाँ बैठ के खाना खा रहे होते हैं, मगर कभी आप उनसे पूछें, आपको 80 या 90% लोग वहाँ पे ऐसे होंगे जो नौकरी पेशा लोग होंगे। क्या निज़ाम है इस मुल्क के अंदर कि एक नौकरी पेशा आदमी जिसको महीने के आखिर में तनख्वाह मिलती है वो 2 वक्त की रोटी नहीं खा सकता? हो सकता है कि उन्हीं नौकरी पेशा लोगों के जो सेठ हों वही सिलानी को डोनेशन दे के उनको खाना खिला रहे हों। क्या ये हैरत अंगेज़ बात नहीं है? क्या ये लम्हा फ़िक्रिया नहीं है सोचने के लिए कि इस मुल्क में ये जो बेसिक रिक्वायरमेंट है तनख्वाह की कि 2 वक्त की रोटी मिल सके, वो नहीं मिल रही। हालांकि जो इदारा ये पैसे खिला रहा है, जो इदारा ये खाना खिला रहा है, उस इदारे के पास अरबों रुपए हैं जो लोगों ने दिए हुए हैं। क्या इन अरबों रुपए से वो जो लोग वहाँ खाना खा रहे हैं उनकी इनकम को सस्टेन नहीं किया जा सकता था? इसी तरह जो हस्पतालों में हमारे मरीज़ जाते हैं, बहुत से लोग ज़कात पे, खैरात पे वहाँ पे इलाज कराते हैं। इनके पीछे भी वही मामू, वही सेठ हैं जो इनको पैसे दे रहे हैं। वो लोग जो इस मुल्क में पैसे बना रहे हैं, उनके इदारों के अंदर बहुत सारे एम्प्लॉइज़ होंगे। वही एम्प्लॉइज़ जो सड़कों पे बैठ के ज़कात खैरात का खाना खाते हैं, और फिर जब उनके बच्चे बीमार होते हैं तो अपने ही सेठ के पैसों से वहाँ पे ज़कात खैरात में इलाज कराते हैं। देखिए, ये सारे निज़ाम के अंदर हमें इस बात को समझने की ज़रूरत है कि हमारे निज़ाम ऐसे बन क्यों गया। आपका कोई रिश्तेदार, भाई, दोस्त, कज़न अगर मुल्क से बाहर रहता है तो मुझे यकीन है कि आपको इस बात का पता होगा कि जब रमज़ान में स्पेशली जब हम ज़कात देते हैं तो वो लोग पाकिस्तान भेजते हैं अपनी ज़कात को। उसकी शायद ये एक वजह ये भी होती है कि जिन मुल्कों में वो रहते हैं, वेस्ट के मुल्कों में, वहाँ पे आपको ज़कात लेने वाला नहीं मिलता। इसकी वजह यह है कि रियासतों ने ऐसा सिस्टम बनाया है कि हमारे जो लोग हैं वो हमें टैक्स देंगे, और हम जो जो इनकम स्केल के नीचे हैं, जिन लोगों को ज़रूरत है, उन लोगों की रियासत मदद करेगी। हमारे यहाँ ये
काउंटर आर्गूमेंट ये है कि रियासत करप्ट है और करप्शन की वजह से हमारे मुल्क के अंदर जो है ये जो बेसिक सर्विसेज हैं, हॉस्पिटल्स की, खाने पीने की जो बेसिक सर्विसेज हैं बिल्ड नहीं होती, तो लोग अपनी जेब से पैसे निकाल के ये देते हैं और लोग अपनी जेब से जो पैसे देते हैं उससे हमारा निज़ाम चलता है। पूरी तारीख को 77 साल की उठा के देख लें इस मुल्क की, और कोई एक साल ऐसा बता लें जहाँ पे लोगों ने ये सोचा हो कि एक साल हम पूरा टैक्स दे के देखते हैं और फिर देखते हैं कि रियासत करती क्या है। हमारा ये आर्ग्यूमेंट कि रियासत करप्ट है, करप्शन हर डिपार्टमेंट के अंदर है, कभी ये ट्राई ही नहीं किया गया कि हम पूरा टैक्स दे के जो है वो देखे तो सही कि रियासत उस पैसे का करती क्या है। हमारे ये जो सोच है, अपना टैक्स जो है वो ज़कात की सूरत में या अपना टैक्स जो है वो खैरात की सूरत में किसी अस्पताल को दे देना है, शायद यही जड़ है इस प्रॉब्लम की कि इस मुल्क के अंदर सिर्फ चंद लोग देने वाले रह गए और पूरी कौम लेने वाली बन गई है। देखिए, हमारे यहाँ ये जो डिग्निटी ऑफ ह्यूमन है, इंसान की जो डिग्निटी है, इसके बारे में कोई नहीं सोचता। आप अपनी सड़कों पे चले जाएं, ये मैंने आपसे बात की कि जिन सड़कों पे लोग बैठ के खाना खा रहे हैं, आप कभी गौर करने की कोशिश करें तो वहाँ पे अगर कोई मिडिल क्लास आदमी होगा जो मोटरसाइकिल पे आया होगा, एक इदारे में, दफ्तर में, एसी वाले कमरे में नौकरी करता होगा, वो इस तरह वहाँ पे बैठा होता है जैसे वहाँ पे कोई चोरी हो रही हो। अपनी शक्ल छुपा के बैठता है ताकि उसको कोई देख ना ले, उसकी जो वाइट कॉलरनेस है वो दुनिया से छुपी रहे। जब आप लोगों को चैरिटी से इलाज कराते हैं, जब आप लोगों की चैरिटी से उनको खाना खिलाते हैं, जो बेसिक बात है, तो आप एक्चुअली पूरे मुल्क को भिखारी बना रहे होते हैं। इस बात का हिसाब लगाना कि पाकिस्तान के अंदर चैरिटी कितनी होती है और टैक्स कितना जमा किया जाता है, मुझे यकीन है कि पाकिस्तान में टैक्स कलेक्शन से 10 गुना ज़्यादा चैरिटी की जाती है। ये जो पैसा है जो चैरिटी के लिए इस मुल्क में दिया जाता है, ये किसका पैसा है, इसको कमाया कैसे गया, ये पैसा सिस्टम के अंदर क्यों नहीं है, इस पैसे से चैरिटी जो की जा रही है उन चैरिटीज़ का क्या हिसाब है, हमारे मुल्क में किसी को नहीं पता। क्योंकि हमें ये पता है कि जो शख्स चैरिटी कर रहा है हमारे मुल्क के अंदर, वो बहुत ज़्यादा इज़्ज़तदार है। वो शख्स अपने निज़ाम के अंदर कैसे उस निज़ाम को चला रहा है, उसके सिस्टम के अंदर कितनी तनख्वाहें दी जा रही हैं, उसके सिस्टम के अंदर कितना लोगों का ख्याल रखा जा रहा है, हमें कोई नहीं पता। देखिए, मैं आपके सामने वेस्ट का मॉडल बताता हूँ कि दुनिया ने इस मसले को हल कैसे किया। अगर आप वेस्ट में रहते हैं तो वहाँ पे अगर आप पैदा हुए हैं तो एक 10वीं जमात तक, 11वीं जमात तक जो है वो सिंगल निसाब हर बच्चे को पढ़ाया जाता है। हर बच्चे का मतलब है कि अमीर का बच्चा भी, गरीब का बच्चा भी एक सिंगल निसाब पढ़ता है। उसमें जो बच्चे तेज़ होते हैं वो आगे कॉलेज चले जाते हैं। अगर आप गरीब हैं और आपके पास कॉलेज जाने के पैसे नहीं है तो हुकूमत जो है वो आपको स्टूडेंट लोन देती है, जो आपने अपनी प्रोफेशनल लाइफ में वापस आके देना होता है वापस। जो लोग पीछे रह जाते हैं, जो नीचे रह जाते हैं, उन लोगों का ख्याल हुकूमत इस तरह रखती है कि जो लोग आगे निकलते हैं, कॉलेज एजुकेशन हासिल करते हैं, मुख्तलिफ बड़े बड़े जॉब्स पे लगते हैं, वो लोग अपने टैक्स के सिस्टम से हुकूमत को पैसे देते हैं और हुकूमत उन टैक्स से वो लोग जो पीछे रह गए होते हैं उनका ख्याल रखती है। अस्पताल चलते हैं, लोगों को खाने को मिलता है, लोगों को रोज़गार मिलता है। हमारे यहाँ ये जो सिस्टम है ये बेनेवलेंट लोगों के हाथ में है। हम ये समझते हैं कि एक बेनेवलेंट लीडर आएगा, हमारी बल्कि ये ख्वाहिश है कि शायद एक बेनेवलेंट डिक्टेटर आ जाए जो इतना सखी हो कि हमारे मुल्क के हमारे हालात चेंज कर दे। और यही हमारी तबाही की वजह है, क्योंकि हम लोगों को ज़कात खैरात देने को तैयार हैं, हम लोगों को तनख्वाह देने को तैयार नहीं हैं, हम लोगों से काम लेने को तैयार नहीं हैं, हम लोगों को खाने का तो प्रॉब्लम ये भी है कि ऐसी मज़ेदार चीज़ है खाना कि आप एक शख्स को दुनिया का सबसे महंगा भी खाना खिला दें, एक वक्त पूरे मुल्क को खिला दें, तो शाम को उसको फिर भूख लग जाएगी। ये निज़ाम जो है ये कुदरत का निज़ाम है और इस कुदरत के निज़ाम से मुकाबला नहीं किया जा सकता। मगर अगर उस शख्स को आप हुनर सिखा दें, उस शख्स को इस किस्म की नौकरी दे दें कि वो अपनी 2 वक्त की रोटी का बंदोबस्त कर सके, तो ये सिस्टम ही ख़त्म हो जाएगा। इस मुल्क के अंदर भी आपको लोग नहीं मिलेंगे जिनको ज़कात खैरात की ज़रूरत। बहुत अजीब व गरीब मुझे लगता है जब कई दफ़ा ये जो चैरिटीज़ होती हैं, जो खाने पीने की चैरिटीज़ होती हैं, कहती हैं कि हम एक हफ़्ते में मुर्गी खिलाते हैं, एक हफ़्ते में एक दफ़ा जो है वो गोश्त खिलाते हैं। आपने खिलाना है गोश्त? जिस शख्स को एक हफ़्ते में, एक साल में रोज़ाना भी आप ज़कात के खैरात के पैसों से गोश्त खिला रहे हैं, मुझे यकीन है कि अंदर से उस शख्स को पता है
کہ وہ اپنے پیسوں سے اپنے بچوں کو دال بھی کھلا لے گا تو وہ بہتر ہے. مگر ہمیں شاید اس بات کی اس لیے سمجھ نہیں آتی. ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ہم بینیولنٹ ہیں, ہم گوشت کھلاتے ہیں لوگوں کو, ہم بینیولنٹ ہیں, ہم علاج کراتے ہیں لوگوں کا. یہ جو ہم ہے ہمارے اندر اس ہم سے جو نقصان ہو رہا ہے اس ملک کو, اس ہم سے جو نقصان ہو رہا ہے ہماری ڈگنیٹی کو, پوری قوم کی ڈگنیٹی کو, پورے ملک کی ڈگنیٹی کو, یہ ناقابل تلافی نقصان ہے. جہاں پہ امپلائمنٹ کے بجائے جو ہے وہ فری میں چیزیں دی جا رہی ہیں. لوگ ہمارے یہاں جو کمرشل بینک لونز دیتے ہیں وہ بھی انہی چند لوگوں کو دیتے ہیں. انہی کے ادارے بڑے ہوتے ہیں, انہی کے ادارے ٹیکس میں چوری کرتے ہیں, اور انہی کے اداروں سے جو پیسے ہیں وہ زکوٰۃ خیرات کے سسٹم کے اندر آ کے ہم جیسے لوگوں کا نظام چلا رہے ہیں. اس کا کوئی حل نہیں ہے, کیونکہ سوچ کو خراب ہوتے ہوتے اس قدر ہم آگے چل پڑے ہیں کہ شاید یہ سوچ کا ریورسل اب بہت زیادہ مشکل ہے. ہم نے شاید اپنے سروں پہ ایسے لوگوں کو بٹھا دیا ہے. ہماری خواہش ہے کہ ایسے لوگ ہمارے سروں پہ بیٹھیں جو بینیولنٹ ہوں. ہم نے کبھی یہ سوچا ہی نہیں ہے کہ ہمارے کام سے ہماری ریاست جو ہے وہ کیسے سخی ہو سکتی ہے, ہماری ریاست ہمارا کیسے خیال رکھ سکتی ہے. یہ پرابلم ہندوستان میں بھی ہے, یہ پرابلم پاکستان میں بھی ہے, بنگلہ دیش میں بھی ہے, کہ جب ہم ایک لیڈر چن لیتے ہیں تو ہم اس سے اس قسم کی محبت کرنا شروع کر دیتے ہیں کہ پھر ہم اس کی اولاد کو بھی اپنا حکمران بنانے کی کوشش کرتے ہیں. ایک سڑک فلانے لیڈر نے بنا دی تو اس سڑک کی وجہ سے ہم اس کی 4 پشتوں کو اپنا لیڈر بنانے کی کوشش کرتے ہیں. ایک ہسپتال بنا دیا ہمارے محلے علاقے میں, ہمارے شہر میں 2 یونیورسٹیاں بن گئیں. پوری دنیا کے اندر یہ جو سڑکیں ہیں, اسکول ہیں, کالج ہیں, یونیورسٹیز ہیں, ہسپتال ہیں, یہ ریاست بناتی ہے, کبھی کوئی شخص نہیں بناتا. میں نے نہیں سنا کہ کسی دنیا کے سمجھدار ترقی یافتہ ملک میں کوئی لیڈر اعلان کرے کہ میں نے یہ سڑک آپ کے حلقے میں بنائی تو آپ جو ہیں وہ مجھے ووٹ دیں, کہ یہ ہسپتال جو ہے یہ میں نے اپنی بینیولنس سے بنایا, اپنی جیب سے بنایا آپ نے, یا ان پیسوں سے بنایا جو آلریڈی جو ہے وہ آپ ٹیکس کے پیسے جو عوام سے آپ ڈائریکٹ ٹیکسیشن کی صورت میں دے رہے ہیں اس سے بنایا. میں نے بنایا. یہ جو میں کا لفظ ہے یہ ان لوگوں کے لیے مخصوص ہو گیا ہے جو ہمارے سسٹم کے سب سے اوپر ہیں, اور چاہے وہ ہمارے گھریلو سسٹم کے اندر سب سے اوپر ہو, یعنی ہمارے خاندان کو کوئی ماموں ہو, یا کوئی وہ ہمارے شہر کے سسٹم کے سب سے اوپر ہو, یا ہماری ریاست کے سسٹم کے سب سے اوپر ہو. جب تک اس سوچ کو ہم سمجھیں گے نہیں, یہ نہیں سمجھیں گے کہ یہ جو تمغہ افسوس ہے ہمارے ملک کے اوپر کہ ہم چیریٹی سب سے زیادہ کرتے ہیں اور ٹیکس سب سے کم دیتے ہیں, ہم یہ نہیں سمجھیں گے کہ جو چیریٹی کی جا رہی ہے یہ ان پیسوں سے کی جا رہی ہے جن پیسوں سے ہم ایکچولی لوگوں کی زندگی کو اپلفٹ کر سکتے ہیں, لوگوں کو اس قسم کا روزگار دے سکتے ہیں کہ وہ خود کفیل ہوں اپنا سسٹم چلانے کے لیے, اپنے معاملات کو چلانے کے لیے. تو جتنی مرضی چیریٹی کر لیں, پورے ملک کی ہر چیز بیچ کے چیریٹی کر لیں, یہ ختم ہو جائے گی. آپ کی ڈگنیٹی ختم ہو جائے گی, آپ کے کام کرنے کا طریقہ ختم ہو جائے گا. آپ اسی طرح لیڈروں کی گاڑی کے پیچھے بھاگتے رہیں گے, اپنے دفتر کے مالک کو جو ہے وہ عرضیاں لے کے جاتے رہیں گے اس کے پاس, کیونکہ اس شخص کے علاوہ جو ہے وہ آپ کے پاس کوئی اور رستہ نہیں ہے کہ آپ اپنے مسئلے حل کریں. حالانکہ شاید وہی شخص جو آپ کے سسٹم کے اندر ہے, آپ کے گھر کا ماموں ہے, یا آپ کے دفتر کا انچارج ہے, یا آپ کے ملک کی سب سے بڑی کرسی پہ بیٹھا ہوا ہے, شاید وہی شخص اس ساری چیزوں کا ذمہ دار ہے, کیونکہ وہ سمجھتا ہے کہ میں کروں گا تو چیز چلے گی. شاید وہ اپنے آپ کو ناخدا سمجھتا ہے, وہ سمجھتا ہے کہ نظام ہستی وہ چلا رہا ہے, چاہے وہ ایک آدمی اپنی صرف فیملی کا 4 لوگوں کا 10 لوگوں کا نظام چلا رہا ہو, یا ایک شخص 24 کروڑ لوگوں کا نظام چلا رہا ہو. دیکھیے بات مشکل ہے, بات سخت ہے. ہم نے پھر کوشش کی ہے کہ ہم احتیاط سے کریں. شاید احتیاط کی وجہ سے ہی ہم جیسے لوگ جو ہے وہ بات کو کھول کے نہیں کر سکتے. اگر میری جگہ کوئی ایسا شخص ہوتا جو 10-20 کروڑ روپے زکوٰۃ دیتا ہوتا تو وہ کہتا کہ ایسی کی تیسی تمہاری, میں کر کے دیتا ہوں, میں جو مرضی بول دوں. ہم ایسے لوگوں سے واقف ہیں جو مرضی بول دیتے ہیں, اور باقی سارا ملک سن رہے ہیں. دیکھیے اس کا کوئی حل نہیں ہے سوائے اس کے کہ ہمیں اس بات کی سمجھ آئے کہ ہم نے اس کو مسئلے کو حل کیسے کرنا ہے. کیا ہم نے ایسے ہی لوگوں کو سر پہ چڑھا کے رکھنا ہے جن کی وجہ سے یہ نظام خراب ہے, اور پھر انہی کے پیسوں سے جو ہے وہ ہمارا انڈیویجول کا نظام چلتا ہے, ہمارے بچوں کا علاج ہوتا ہے, ہمارے بزرگوں کا علاج ہوتا ہے, ہمیں تعلیم ملتی ہے,
یہاں تک کہ دوپہر کا یا رات کا کھانا بھی جو شخص آپ کے گھر کا کفیل ہے، سارا دن محنت کرنے کے باوجود سیلانی ٹرسٹ پہ بیٹھ کے کھانا کھا رہا ہوتا ہے، اگر 10 ارب روپے مہینے کے یا سال کے اس چیریٹی آرگنائزیشن کو یا کسی بھی چیریٹی آرگنائزیشن کو ملتے ہیں تو بانٹ دے لوگوں میں۔ ہم یہ بھی نہیں ٹرسٹ کرتے، ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ایک شخص کو اگر ہم ہاتھ میں پیسے پکڑا دیں گے تو وہ ضائع کر دے گا۔ یعنی ہم یہ بھی سمجھتے ہیں کہ جو سوچ ہے اس کے اوپر بھی ہماری چلنی چاہیے۔ ہم اگر نہیں کسی کو کر کے دیں گے تو یہ خود نہیں کر سکے گا، اور ہم شاید کر بھی نہیں سک رہے۔ اتنی زیادہ ہمارا ایکسپیرینس ہو گیا نہ کر سکنے پہ کہ ہم کر بھی نہیں سک رہے۔ کتنی ایسی چیریٹیز ہیں ہمارے یہاں جو لوگوں کو ڈائریکٹ پیسے دیتی ہیں کہ آپ کوئی کاروبار بنا لو۔ یہ جو سوشل سیکیورٹی سسٹم ہے جو پوری دنیا میں ویسٹ میں ہوتا ہے، امریکہ میں، یورپ میں، سوشل سیکیورٹی سسٹم یہ ہے کہ ریاست یہ ڈیسائیڈ کرتی ہے کہ اس کے پاس یہ ہنر ہے، اس ہنر میں اس کو نوکری نہیں مل رہی، تو وہ کیش کی ڈسپرسمنٹ کرتی ہے، وہ پیسے دیتی ہے اگلے بندے کے ہاتھ میں، کیونکہ ریاست یہ ٹرسٹ کرتی ہے کہ یہ شخص اپنے کھانے کا بندوبست کرے گا، کوئی دوا دارو کی ضرورت ہوگی تو وہ کرے گا، علاج کرا لے گا اپنا۔ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ کسی غریب آدمی کے ہاتھ میں اگر پیسے پکڑا دیے تو یہ سگریٹ میں اڑا دے گا۔ ہم کیوں یہ سمجھتے ہیں ہمیں نہیں پتہ، مگر ہم یہ سمجھتے ہیں کہ کسی ایک ادارے کو 10 ارب روپے 20 ارب روپے دے دینے سے وہ کھانا کھلا دے گا۔ ہمارا کام اس کو کھانا کھلانا ہے، ساری عمر ہمارے پیسوں سے اس نے کھانا کھانا ہے، اپنے پیسوں سے اس نے پانی بھی نہیں پی سکنا۔ ہم اس نہج پہ لے کے جا رہے ہیں اس ملک کو کہ اس ملک کے زیادہ تر عوام نے اپنے پیسوں سے جو ہے وہ سانس بھی نہیں لے سکنا۔ سانس کے اوپر بھی کسی کی زکوٰۃ، کسی کی خیرات کی ضرورت پڑنے لگی ہے۔ دیکھیے یہ سخت باتیں، یہ باتیں جو ہیں وہ شاید لوگ سننے کو تیار نہیں ہیں، مگر ہمیں نظر آ رہا ہے اب ہمیں نظر آ رہا ہے کہ ہم جہاں جاتے جا رہے ہیں وہاں آوے کا آوا ہی بگڑا ہوا ہے، کوئی علاج بھی نہیں ہے اس کا۔ جو اوپریسڈ لوگ ہیں، ہم جیسے لوگ، ہم بہت احتیاط سے بات کرتے ہیں، اور شاید کل یا پرسوں ہم سب کو اپنے اپنے ماموں کی ضرورت ہے۔ مجھے نہیں پتا کہ اس جنریشن میں یہ چیز ختم ہوگی کہ نہیں ہوگی۔ مجھے امید ہے کہ جو اگلی جنریشن آنی ہے ان کو اس بات کا احساس ہوگا کہ ہم امپاور کریں لوگوں کو، عام لوگوں کو۔ اگر ہم امپاور نہیں کر سکتے تو ہم غلط کو غلط کریں۔ ہم اس بات پہ فخر نہیں کریں کہ ہمارے گھر سے جو اگر ہم کسی سیٹ کے بیٹے ہیں تو ہم زکوٰۃ کتنی دیتے ہیں، ہم اس بات پہ فخر کریں کہ ہمارا باپ ٹیکس کتنا دیتا تھا۔ ہم اس بات پہ فخر کریں کہ ہمارا باپ اگر لیڈر ہے اس ملک کا، اس ملک کے ریاست کے امور چلاتا ہے، اس ملک کے پروونشل امور چلاتا ہے، کسی شہر کے امور چلاتا ہے، تو وہ خدمت کتنی کر کے گیا، بجائے اس کے کہ اس نے ہسپتال کتنے بلڈ کیے۔ اور وہ ہم اس ایک ہسپتال کے بنانے سے جو ایکچولی ریاست کا کام ہے، ہم جو ہیں وہ ساری عمر لوگوں کو پریس کرتے رہے کہ ہم نے یہ ہسپتال بنایا ہے، اب ہم ہی آپ کی مصیبتوں کا علاج ہیں۔ کوئی شخص بینیولنٹ نہیں ہوتا۔ کریٹر کی ذات کے لیے یہ لفظ استعمال کرنا چاہیے۔ ہم ختم کریں اپنے اندر، اور کوشش کریں کہ ایک نظام کے اندر ہر قسم کے لوگ رہتے ہیں، مگر ہر انسان کی ڈگنیٹی جو ہے وہ برابر ہوتی ہے۔ سڑکوں کے اوپر لوگوں کو مفت کا کھانا کھلا کے ہفتے میں ایک دن گوشت دینے سے ان کی ڈگنیٹی ختم نہیں کریں۔ بہت شکریہ۔